बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है और आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें। जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इस वक्त पाकिस्तान में जो सबसे बड़ा सवाल जो कि पूछा जा रहा है या किया जा रहा है वो ये है कि इमरान खान कहाँ है। क्या वो बनी गाला में है या इस वक्त वो खैबर पख्तूनख्वा में है या लाहौर में है। इस हवाले से मुख्तलिफ क्या सराइयाँ की जा रही हैं, अफवाहें गर्म हैं। मामला वही है, अगर आपको याद हो तो गुज़श्ता रोज़ मैंने 2 वीडियोज़ की थी कि एक बड़ी कार्रवाई होने वाली है और बिलाखिर वही हुआ कि गुज़श्ता रात इमरान खान के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए और ये जो इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत में यानी जो एंटी टेररिज्म एक्ट 780 जिसे हम कहते हैं उसके तहत उन पर एक मुकदमा दर्ज हुआ। उसकी तफसीलात आप जानते हैं और उसके बाद बड़ी तादाद में जब ये ख़बर सामने आई कि उनको रात को गिरफ़्तार किया जा सकता है तो बड़ी तादाद में लोग जो हैं उनकी पार्टी के सपोर्टर्स वो बनी गाला पहुंचना शुरू हो गए। पार्टी के रहनुमा वहाँ पर पहुंचना शुरू हो गए और ये बावर कराया गया कि इमरान खान बनी गाला में ही मौजूद हैं। लेकिन कुछ टेलीविज़न चैनल्स जिनमें जियो भी शामिल है उनकी रिपोर्ट्स के मुताबिक इमरान खान बनी गाला में मौजूद नहीं थे। अलबत्ता वहाँ पर PTI के रहनुमा फवाद चौधरी ने ये दावा किया कि वो अपने घर पर मौजूद हैं और बड़े रिलैक्स्ड हैं, हाई स्पिरिट्स में हैं। और उसके बाद एक तस्वीर जारी की गई जो रात तकरीबन 1:03 पर वो तस्वीर जारी की गई और वो इफ्तिखार दुरानी की जानब से ये तस्वीर जारी की गई ट्विटर पर। अब उसमें जो रात का वक्त था, इमरान खान ट्रैक सूट पहने हुए हैं और उस तस्वीर में जो फवाद चौधरी ने जो लिबास पहना हुआ है उसका कलर जो था वो क्रीम कलर का था, जबकि रात को जो बाहर फवाद चौधरी साफियों को ये बावर कराने की कोशिश कर रहे थे कि वो इमरान खान बनी गाला में ही मौजूद हैं और ये तस्वीर लेटेस्ट है। तो उस वक्त फवाद चौधरी ने स्याह रंग का या डार्क ग्रे कलर का लिबास ज़ेब तन कर रखा था। बहरहाल रात को पुलिस भी वहाँ पर बड़ी तादाद में पहुँच गई। अब हो सकता है ये एक जिसे कहते हैं ना, ये नफसियाती तौर पर इमरान खान को डराने धमकाने के लिए सब कुछ किया गया हो। लेकिन ये बात तो तय है कि जब जलसे के बाद, रावलपिंडी में जलसे के बाद इमरान खान, जाहिर है इमरान खान कोई छोटी मोटी गाड़ी में तो नहीं आएंगे, उनके साथ पूरा कानवाय होता है। तो वो जो हमारे मुतलका इदारे हैं जिनमें पुलिस है, इंटेलिजेंस ब्यूरो है, ISI है, स्पेशल ब्रांच है, ये तमाम इदारों को बल्कि आम लोगों को, डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट को ये मालूम होता है कि जनाब इस वक्त इमरान खान के वेयर अबाउट्स क्या हैं, वो कहाँ पर गए हैं, कहाँ उनका क़याम है, क्या वो बनी गाला में है, रावलपिंडी में है, किसी जगह पर। बहरहाल उसके बाद मामला ये हुआ कि आज सुबह जिस वक्त मैं आपसे मुखातब हूँ तो हाई कोर्ट में उनकी ज़मानत कबल अज़ गिरफ्तारी की दरख्वास्त दायर कर दी गई है और उस पर हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस ने 3 एतराज़ात आयद किए हैं। एक तो ये है कि मुसद्दका कॉपी नहीं दी गई दहशत गर्दी के मुकदमे या केस की, FIR की, और दूसरी बात यह है कि इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत में ज़मानत के लिए जाने के बजाय हाई कोर्ट से क्यों रुजू किया गया। इसी तरह एक कोई तीसरा भी एतराज़ था। अब ये एतराज़ दूर किए जाएंगे तो उनकी दरख्वास्त ज़मानत जो है वो काबिल कबूल या काबिल समात करार पाएगी। अब पता नहीं, जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे तो शायद ये दरख्वास्त ज़मानत मंजूर हो जाए। लेकिन मामला ये है कि इमरान खान ने कल वाले जलसे में ही ये कहा था, यानी रात को जो जलसा किया था रावलपिंडी में, कि जनाब ये जो मैं गिरफ्तारी से नहीं डरता। और उसके बाद उनके पार्टी के लोगों ने उनको समझाया होगा कि जनाब इस वक्त हमें आपकी ज़रूरत है तो बेहतर है कि आप लाहौर चले जाएं या आप पेशावर चले जाएं। जिस तरह पहले अगर आपको याद हो 25 मई के लॉन्ग मार्च के बाद 26 मई की सुबह जब उन्होंने
لانگ مارچ کو کال آف کیا تو بنی گالا گئے، وہاں سے اپنا سامان وغیرہ اپنی اہلیہ کو ساتھ لیا اور خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کے ہیلی کاپٹر میں وہ پشاور چلے گئے، اور اس کے بعد وہ تقریباً 1 مہینے تک پشاور میں قیام پذیر رہے، اور اس دوران وہ خیبر پختونخوا میں جلسے وغیرہ کرتے رہے۔ اب یہ جو ساری صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ رات کو جب خبریں یہ تھیں کہ جناب وزارت داخلہ نے وزیر اعظم سے تحریری اجازت مانگی ہے کہ وہ ان کی گرفتاری کی اجازت دیں، اور وزیر اعظم نے اپنے اتحادیوں سے مشورے کی بات کی ہے کہ تمام اتحادیوں سے مشورہ کیا جائے گا اور اس کے بعد ان کی گرفتاری کا فیصلہ کیا جائے گا، تو اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت ان کی گرفتاری میں زیادہ سنجیدہ نہیں ہے، اور صرف مقدمات درج کرنے کی حد تک وہ اپنی سنجیدگی کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ دوسری جانب اس طرح کی بھی اطلاعات ہیں کہ بڑی اتحادی جماعت یعنی پاکستان پیپلز پارٹی کے جو رہنما ہیں، جو کو چیئرمین یا کو چیئر پرسن ہیں آصف علی زرداری، انہوں نے عمران خان کی گرفتاری کی مخالفت کی ہے اور کہا ہے کہ اس سے جو حکومتی اتحاد ہے اس کی سیاسی ساکھ کو نقصان پہنچے گا۔ میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ اگر گرفتاری کرنا مقصود ہو تو وہ جب کل راولپنڈی میں جلسے کے خطاب کے لیے جا رہے تھے تو گرفتار کیا جا سکتا تھا، جس رات ان پر مقدمہ درج کیا گیا اسی رات ان کو گرفتار کیا جا سکتا تھا، اور اگر حکومت سنجیدہ ہوتی تو وہ کسی وقت بھی گرفتار کر سکتی ہے۔ حکومت کے پاس اتنے وسائل ہوتے ہیں، اور جس طرح ماضی میں رانا ثناءاللہ تو یہ یہاں تک کہہ چکے ہیں کہ جس وقت عمران خان کی گرفتاری مقصود ہوئی تو جو سیکیورٹی والے ان کے ساتھ جو سیکیورٹی پر تعینات ہیں، ظاہر ہے وہ وفاقی حکومت کے لوگ ہیں، چاہے اس میں ایف سی ہو، رینجرز ہوں، پولیس اہلکار ہوں، تو ان کا یہ دعویٰ تھا کہ وہی لوگ عمران خان کو حراست میں لے لیں گے، لیکن ابھی تک ایسا نہیں ہوا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ حکومت یہ چاہتی ہے کہ فی الحال عمران خان کو مقدمات میں الجھایا جائے، کہ کبھی وہ الیکشن کمیشن میں جائیں ایک نوٹس پر، کبھی دوسرے پر، کبھی تیسرے پر، اس کے بعد وہ جو پہلے مقدمات درج ہوئے تھے ان کی ضمانتوں کے لیے جائیں، پھر یہ ہائی کورٹ والا جو معاملہ، یہ جو دہشت گردی کا جو مقدمہ ہے اس میں ضمانت مطلب ان کو الجھایا جائے، جس طرح ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ ماضی کی اپوزیشن کے ساتھ جس طرح اس وقت کی حکومت کرتی تھی کہ آج اس عدالت میں، کل اس عدالت میں۔ ساتھ ہی ساتھ جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے وہ ہے جو شہباز گل والا جو کیس ہے، آج شہباز گل کو بھی عدالت میں پیش کیا جائے گا، اور اس پر بھی ہم آپ کو اپڈیٹ کریں گے کیا ان کا ریمانڈ دیا جاتا ہے نہیں دیا جاتا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ابھی وہ صورتحال ایسی ہے کہ اس میں اب ایک ضمنی ایف آئی آر جو ہے وہ ہماری اطلاعات کے مطابق وہ کاٹ دی گئی ہے، جس میں عمران خان کو شریک ملزم نامزد کیا گیا ہے۔ تو اس وقت ایک تو بڑا سوال یہ ہے کہ ہمارے جو عمران خان ہیں وہ اس وقت ہیں کہاں؟ کیا واقعی وہ بنی گالا سے فرار ہو چکے؟ فرار سے مراد یہ ہے کہ کیا واقعی وہ بنی گالا میں نہیں ہے، وہ راولپنڈی میں ہے، لاہور میں ہے، یا پشاور میں ہے؟ ممکن ہے وہ نتھیا گلی کے پرفضا مقام پر ہوں، ممکن ہے وہ بنی گالا میں ہی موجود ہوں۔ یہ ساری کیا سرائیاں ہیں اس وقت تک فرش۔ ہاں ایک چیز ہے کہ وفاقی حکومت کو، وفاقی وزارت داخلہ کو، رانا ثناءاللہ کو، آئی جی اسلام آباد کو، چیف کمشنر اسلام آباد کو، ڈائریکٹر جنرل انٹیلیجنس بیورو جس کو ہم آئی بی کہتے ہیں، ان کو، آئی ایس آئی کو، ان کو معلوم ہوگا کہ عمران خان اس وقت کہاں ہے۔ اور ویسے بھی آج کل تو فون کالز پہ بھی ٹریس کیا جا سکتا ہے، لیکن بات وہی ہے کہ عمران خان کوئی معمولی انسان تو نہیں ہے، وہ جدھر بھی موو کرتے ہیں ان کے ساتھ پورا کانوائے ہوتا ہے، اور اگر وہ اپنی بھی گاڑی میں گئے تو گاڑی میں کو بھی ٹریک کیا جا سکتا ہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ فی الحال حکومت ان کی گرفتاری میں سنجیدہ نہیں ہے۔ دیکھتے ہیں آنے والے گھنٹوں میں، دنوں میں صورتحال کیسے ڈیولپ ہوتی ہے، جیسے جیسے ڈیولپ ہوگی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔